बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? माँ रोज़ रोज़ मार खा के मेके आ जाती। नानी कहती है कि मर्द अगर जूती में भी डाल डाल के दे तो खा लेनी चाहिए। माँ कहती है वो ये मारता है, पीटता है, इल्ज़ाम लगाता है, गंदी गंदी गालियाँ देता है। तो नानी कहती है तो क्या हुआ, तुम्हें इतने बड़े घर में रखा हुआ है, इतनी तुम्हें आसाइशें हैं, तुम्हें 4 टाइम अच्छे टाइम खाना मिलता है, इतनी बड़ी गाड़ी में घूमती हो, इतना बड़ा ससुराल है। गांव की औरतें तो रश करती हैं कि तुम्हारा कितना बड़ा ससुराल है। माँ कहती है मैं उस घर में नहीं जाऊंगी। माँ घुटनों में सर दिए अपने ज़ख्मों पे, शायद अपनी किस्मत पे रो रही थी। और माँ यही कह रही थी मैं उस घर में नहीं जाऊंगी, मैं मर जाऊंगी। तो नानी कहती है जा मर, हमारे सर से बला टलेगी, जा अपने ससुराल में जाके रह, अभी तुम्हारे बाप और भाई आने वाले हैं। वो मुझसे सवाल करते हैं ये रोज़ रोज़ क्यों आ जाती है, अपने घर का भी सुकून बर्बाद करती है, हमारे घर का भी सुकून बर्बाद करती है। जिया जो देख रही सारा वाक़या, वो कहती है नानी को ज़रा तरस ना आता माँ पे। माँ हर कुछ दिन बाद लड़के मेके आ जाती और माँ उधर से नानी उसे अपने घर से भगा देती। माँ घर आ गई, बाप को हर कुछ दिन बाद हाथ में खुजली होती और माँ पे अच्छी तरह हाथ साफ करता। यह कहती है कि मैं सोचती कि माँ को अब अब्बा इतना मारता है, इतना पीटता है, इतना जुल्म करता है, माँ कितनी ढीठ है, मर क्यों नहीं जाती। और जब भी माँ को अब्बा कमरे में ले जाके पीटता तो जिया अपने कानों में उंगली दे देती कि कहीं माँ की चीखे की, चिल्लाने की आवाज़ के कानों में ना आए। लेकिन किसी ना किसी चोर दरवाजे से चीखें कानों में पहुंच जाती और माँ की जब चीखें बंद होती जो जिया सोचती शायद माँ की अब लाश ही बाहर आएगी। लेकिन माँ इतनी ढीठ हो गई थी, मार खा खा के मजबूत हो गई थी कि हर बार बच जाती। आखिर एक दिन अब्बा ने इतना मारा, जब चीखों की आवाज़ बंद हुई, जाके देखा तो माँ मर चुकी थी। उस दिन मैंने तहिया किया मैं माँ जैसी नहीं बनूंगी। माँ की मैयत पे जब नानी चीख चीख के रो रही थी तो जिया कहती है मेरा दिल करता है कि नानी को चोटी से पकड़ के घर से बाहर निकाल दूं। जब वक़्त था तो कुछ किया क्यों नहीं। आज मेरी माँ की मैयत पे चीख चीख के रो रही है। नाना और मामू खड़े एक बुत लग रहे थे मुझको। दिल कर रहा था कि नाना और मामू के मुंह पे एक थप्पड़ मारूं जाके। सब लोग रो रहे थे, मैं नहीं रोई। सब लोगों ने कहा जिया रो लो, तुम्हारी माँ की मैयत है, तुम्हारी माँ मर गई है। लेकिन मैंने सोचा कि इसको मर जाना ही चाहिए था मेरी माँ को। आज ना तो कल मर ही जाती ना, आज मर गई, किस्सा ख़त्म हो गया। अब रोज़ रोज़ चीखने चिल्लाने की आवाज़ मेरे कानों में नहीं पड़ेंगे। वक़्त गुजर गया, जिया एक ना मशहूर लायर वकील बन गई। गाड़ी में जा रही है, बाल खुले हुए हैं, गाड़ी शीशा नीचे किया, गाने गुनगुना रही है, बहुत खुश है। क्योंकि उस दिन उसने ना अपनी माँ को गलत साबित किया था कि माँ से वादा किया था मैं माँ जैसी नहीं बनूंगी। उस दिन उसने एक औरत पर तशद्दुद का केस जीता था, एक मर्द को हवालात के पीछे किया था, जेल की सलाखों में डाल दिया था। बहुत खुश थी। यह सोचती थी कि शायद मेरे गांव में भी कभी अगर इस तरह का केस होते तो आधे से ज़्यादा जो मर्द थे ना हवालात के पीछे होते। अभी इतना ही सोच रही थी कि उसके फ़ोन पे एक ना बेल बजी है। जिया ने जब नंबर देखा तो उसके चेहरे में मुस्कुराहट आई। फ़ोन अटेंड किया तो कहता है जिया मैम से बात कर रहा हूँ मैं, जिन्होंने एक हाई प्रोफाइल केस जीता है। जिया कहती है जी आप जिया मैम से ही बात कर रहे हैं। वो शख्स कहता है क्या जिया मैम के पास वक़्त है, आज रात का डिनर मेरे साथ करें। जिया कहती है मुझे मेरे पास वक़्त ही वक्त है आपके लिए, आप जैसे लफंटर के लिए। वो और कोई नहीं, जिया का शोहर हन्नान था। हन्नान से उसकी लव मैरिज हुई थी। जब हन्नान ने उसको प्रपोज़ किया तो जिया सहम सी गई, कहीं ये मेरे बाप की तरह निकल आए। जिस तरह मेरा बाप मेरी माँ पे जुल्म करता था ये मेरे पे जुल्म करना वाला ना बन जाए, कहीं मेरी किस्मत मेरी माँ की तरह ना बन जाए। बस जिया ये सोच के परेशान रहती। लेकिन जिया ने सोचा तो शहरी बाबू है, पढ़ा लिखा है, ये ऐसा नहीं कर सकता। वो तो गांव था। लेकिन जिया गलत साबित हुई। उसके केस जीतने खुशी में उसके कलीग्स ने एक
پارٹی رکھی تھی. اس پارٹی میں ایک لڑکے نے جیا کو گلدستہ پیش کیا پھولوں کا, اور بڑا ہنس ہنس کے باتیں کر رہا تھا. حنان کو یہ بات نہ برداشت نہ ہوئی. حنان گم سم چپ. جیا نے حنان کو دیکھا, شاید سوچا کہ سردی کا موسم آ رہا ہے, شاید طبیعت ٹھیک نہ ہو اس لیے چپ چپ ہے. جب پارٹی ختم ہوئی تو حنان نے وہی روایتی مردوں والا حلیہ اپنا لیا. جیا سے کہتا ہے وہ کون تھا, تم سے ہنس ہنس کے باتیں کر رہا تھا, تمہیں پھول پیش کیے تھے, تم نے اس کے منہ پہ تماچا کیوں نہیں مارا. اور جیا کو گالیاں دینی شروع کر دی. جیا پہ الزام لگانا شروع کر دیا. جیا اپنے شوہر کو دیکھ رہی ہے کہ یہ وہی شوہر ہے جس سے میں بہت نرم تھا, میرا وہ بہت خیال کرتا تھا, یہ تو میرے باپ کی طرح باتیں کر رہا ہے. ابھی جیا اتنا سوچ ہی رہی تھی کہ اس کے گالوں پہ ایک زوردار تماچا لگا. جیا نے ریئیکٹ کرنے کی کوشش کی, لیکن اتنے میں حنان نے اس کے بالوں سے گھسیٹا کمرے میں لے گیا. کمرے میں لے جا کے اچھی طرح طبیعت صاف کی, تھپڑ سے, ہاتھوں سے, مکوں سے خوب مارا, اور پھر ایک ٹھوکر مار کے جیا کو ایک کونے میں پھینک کے گھر سے باہر چلا گیا. جیا ابھی یہ سوچ رہی تھی, اپنے زخموں کو دیکھ رہی تھی کہ اسے ایسے لگا کہ سامنے والی کرسی پہ اس کی ماں کی روح آ کے بیٹھی ہے. اس کی ماں اس پہ ہنس رہی ہے اور تالیاں بجا رہی ہے. ویل ڈن جیا, تم تو کہہ رہی تھی ماں جیسی نہیں بنوں گی, کیا ہو گیا؟ میری میت پہ نہیں نہ روئی تھی, رو لے میرا بیٹا, میرا چندہ کھل کے رو لے, تو ماں جیسی بن گئی ہے. آج یاد آیا معاشرہ عورت کا نہیں مرد کا ہے. جیا نے پھر وعدہ کیا اپنی ماں سے کہ ماں میں وعدہ کرتی ہوں آپ کی روح سے کہ میں آپ جیسی نہیں بنوں گی, میں کبھی آپ جیسی نہیں بنوں گی. جب سب لوگ کہتے ہیں نا اتنی سی بات ہے, میں اتنی سی بات کے لیے آپ جیسی نہیں بنوں گی. جیا نے کیس فائل کر دیا. جیا خود وکیل تھی, خود کیس لڑا, خلا کا کیس بھی دائر کر دیا اور کیس جیت بھی گئی. ایسے لگے جیا کو جس پوری عدالت میں نا بھرے لوگوں میں وہ اکیلی بیٹھی ہے. جب سب لوگ چلے گئے, بجائے مبارکباد کے اس کے کلیگ, اس کے دوست احباب اسے کہتے ہیں جیا تم ایسا کیسے کر سکتی ہو, اتنی سی بات پہ تم نے کیس فائل کر دیا, اپنے شوہر کو حوالات کے پیچھے کر دیا. حنان کو سزا ہو گئی 6 سال کی, اور خلا کا کیس بھی جیا جیت گئی. سب کلیگ اس کے کہتے ہیں کہ جیا تم غلط کر رہی ہو, تمہاری اتنی انڈرسٹینڈنگ تھی, تم نے لو میرج کی تھی. جیا کہتی تم لوگ ایسے کیسے کہہ سکتے ہو, اتنی سی بات. میری ماں کی روح مجھ کو آ کے جھنجھوڑتی ہے, کہتی ہے جیا تم نے تو وعدہ کیا تھا کہ مرزا سے نہیں بنو گی. مرد کو کیا حق بنتا ہے تشدد کرنے کا بلا وجہ. ہمارے معاشرے میں ہر گھر کی کہانی ہے, یہ کہانی سچی ہے, صرف نام بدلے ہیں. حنان کی جگہ پہ کوئی اور نام ہوگا, جیا کی جگہ پہ کوئی اور نام ہوگا, لیکن آپ کے ارد گرد ایسی ہزاروں کہانی ہوگی. کہتے ہیں ظالم اتنا ظالم نہیں ہوتا جتنا مظلوم خاموش رہ کے ظالم کا ساتھ دیتا ہے. جب تک بولیں گے نہیں آپ پہ ظلم ہوتا رہے گا. جیا پہلا کتریا بنی, وہ کیس جیت گئی, سزا بھی کرا دی. کہانی سے نا سبق یہ حاصل ہوتا ہے, اور کہانی سبق بھی حاصل کیا کریں, کیونکہ ماں باپ نا بیٹیوں کے ڈر سے نہیں روتے پیٹتے. ماں باپ سوچتے ہیں کہ نصیب اس کا کیسا ہوگا, پرائے گھر میں اس کے ساتھ کیا ہوگا, اس سے پریشان رہتے ہیں. کہانی اچھی لگے تو لائک شیئر لازمی کیجیے گا. اللہ حافظ.